मुफ्ती साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए और इनके ताज़ा बयानात के जरिए अपने इल्मी, इस्लाही और फिक्री अबियारी करते रहें। एक रोज़ा है, एक ज़कात है। तो मुसलमान वही है जो हुक्म अल्लाह का इसकी तरफ मुतवज्जे होता है, ये कहता है लब्बैक लब्बैक, ए अल्लाह मैं हाजिर हूँ। नमाज का हुक्म मुतवज्जे हुआ, इसकी दौड़ मस्जिद में। अल्लाह ने रकम दे दी, माल दिया, ज़कात का हुक्म मुतवज्जे हो गया, इसने कहा या अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मैं एक एक रुपए का हिसाब करके तेरे रास्ते में ज़कात दूंगा। ये मोमन है, ये सही मुसलमान है, ये अल्लाह से मोहब्बत करने वाला है। इसके ऊपर इसके पास माल मौजूद है, हज का हुक्म मुतवज्जे हो गया। जिंदगी में सिर्फ एक मरतबा, हर साल नहीं, हर 5 साल के बाद नहीं, जिंदगी में सिर्फ एक मरतबा उसको तुम पूरा कर लो। उस घर की जियारत कर लो जिस घर की तरफ जिंदगी भर रुख करके नमाज पढ़ी है, तुम्हें इस घर में, इस सफर में उस घर की जियारत नसीब हो जाएगी। तो मुसलमान कहता मैं तैयार हूं, अब रमज़ान आने वाला है। रमज़ान की इंतज़ार में मुसलमान है, इसलिए कि अल्लाह के नबी भी रमज़ान की इंतज़ार फरमाया करते थे। शाबान के एक एक दिन को शुमार किया करते थे कि आज शाबान के इतनी तारीख़ है और रमज़ान को इतने दिन बाकी है। रजब का महीना आता, अल्लाह के नबी दुआ मांगते, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबा व शाबाना व बल्लिगना रमज़ान। फरमाया रजब का महीना शुरू होता है, हवा रहमत की चलनी शुरू हो जाती, रहमत की हवाएं चलती हैं, पूरा रजब रहमत की हवा चलती है। जब शाबान शुरू होता है, बादल आने शुरू हो जाते हैं, अल्लाह की रहमत के बादल कायनात पे छा जाते हैं। जब रमज़ान शुरू होता है, वो बादल बरसना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह की रहमत रमज़ान में बारिश के कतरों से भी ज़्यादा बरसती है। इतना मुबारक महीना अल्लाह ने रमज़ान को बनाया। कुरान जैसी अजीम शान किताब, कुरान जैसा अजीम कलाम, कुरान जैसी अजीम शान किताब मुबीन को नाजिल करने का जो अल्लाह ने फैसला फरमाया, वो रमज़ान का किया। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरक़ान। अल्लाह ने रमज़ान के महीने में कुरान नाज़िल किया। अल्लाह ने रमज़ान के महीने को सरदार बनाया। सैयद शुहूरी शहरु रमज़ान, महीनों का सरदार क्या है? रमज़ान का महीना है। और रमज़ान का महीना इदा जा रमज़ान, जब रमज़ान आता है, फुतिहत अबवाबुल जन्ना, मेरे नबी ने फरमाया जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। व गुल्लिक़त अबवाबु जहन्नम, जहन्नम के दरवाजे अल्लाह बंद कर देता है। जब रमज़ान शुरू होता है, मेरे नबी ने फरमाया शयातीन को जहन्नम में फेंक कर अल्लाह बंद कर देता है और अल्लाह की तरफ से ऐलानात शुरू हो जाते हैं, अल्लाह की तरफ से अपने बंदों की निदा शुरू हो जाती है। पूरा रमज़ान अल्लाह की रहमत आसमान दुनिया पे तशरीफ फरमा होती है। पहले आसमान पे आम दिनों में सिर्फ तहज्जुद के वक्त में, और पूरा रमज़ान एक एक लम्हा, एक एक घड़ी अल्लाह की रहमत बंदों की तरफ मुतवज्जे होती है। मेरे नबी ने फरमाया बर्बाद हो जाए, हलाक हो जाए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से तशरीफ लाए और आकर बद्दुआ दी। वाक़या यूँ हुआ कि अल्लाह के नबी एक मरतबा मिंबर पे चढ़ने लगे, मिंबर पे तशरीफ फरमा हुए। आप जिस सीढ़ी पे कदम रखते थे, आप फरमाते थे आमीन आमीन आमीन। जब खुतबे से फारिग हुए, सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, आज आपने आमीन आमीन 3 मरतबा फरमाया, पहले भी आप मिंबर पे तशरीफ ले जाते हैं, कभी ऐसा नहीं फरमाया, इसकी वजह क्या है? आपने फरमाया मेरे पास जिब्राइल आए थे, हज़रत जिब्राइल आए थे, उन्होंने एक बद्दुआ की, पहली बद्दुआ कि हलाक हो जाए, बर्बाद हो जाए, जो रमज़ान का महीना पाए उसकी बख्शिश ना हो, उसकी मग़फ़िरत ना हो। जिब्राइल बद्दुआ कर रहे और मैंने बद्दुआ पे क्या कहा? आमीन। अल्लाह के नबी की बद्दुआ, नबी अलैहिस्सलाम बद्दुआ नहीं फरमाया करते थे, लेकिन रमज़ान का महीना पाने वाला मेहनत करके अल्लाह से मांग कर, इतनी रहमत बरस रही थी, ये गाफिल रहा, इतनी रहमत बरस रही थी, ये महरूम रहा, फरमाया हलाक और बर्बाद हो जाए। अल्लाह के नबी ने आमीन फरमाई। दूसरी सीढ़ी पे जब कदम रखा तो फरमाया फिर आमीन। फिर आमीन क्यों फरमाई? फरमाया जो अपने वालिदैन को बढ़ापे की हालत में पाए, उनकी खिदमत करके जन्नत का मुस्तहिक ना हो जाए, फरमाया वो भी तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए। जिब्राइल बद्दुआ कर रहे और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आमीन फरमा रहे। तीसरी मरतबा जब आमीन फरमाया, फरमाया मैंने इसलिए फरमाया कि जिसके सामने, जिब्राइल ने फरमाया कि जिसके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा हो, वो आप पर दुरूद व सलाम ना पढ़े, वो भी हलाक हो जाए। कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी बर्बाद हो जाए कि आपका तज़किरा उसके सामने हो रहा, आपका नाम उसके सामने लिया जा रहा, आपका मुबारक सीरत का तज़किरा हो रहा, वो आप पर दुरूद व सलाम ही नहीं पढ़ रहा। जिब्राइल बद्दुआ कर रहे
حضور اس بد دعا پر آمین فرما رہے. یہ 3 بد دعائیں جبرائیل نے کی، میرے نبی نے آمین کہہ کر آپ نے بھی بد دعا کی. تو میرے بھائیو، رمضان آنے والا ہے، ابھی سے آپ ترتیب بنا لیں، اپنے اوقات کو فارغ کر لیں، اپنی مصروفیات کو کم کر دیں، اپنی دکانوں کو ذرا جلدی بند کر دیں، اپنے کاروبار کو کم کر دیں، اپنی ملازمت کو ذرا چھٹی لے کے کام سے تھوڑی سی وقت نکال لیں، اور آج عزم کر لیں کہ انشاءاللہ رمضان میں ایسی محنت کریں گے پورے 11 مہینوں کے گناہ اللہ سے معاف کروا لیں گے. رمضان نہیں، رمضان، یہ ہم کہتے ہیں رمضان، یہ غلط ہے. رمضان میم کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، جزم نہیں ہے. رمضان، رمضان رمز سے ہے. رمز کا معنی جلا دینا، راخ بنا دینا، جلسہ دینا. فرمایا رمضان کو رمضان اس لیے کہتے ہیں، یہ بھی مسلمان کے گناہوں کو جلا کے راخ بنا دیتا ہے. اتنی اللہ کی رحمت اترتی ہے، اتنے لوگوں کو اللہ جہنم سے آزاد کرتا ہے، اتنے لوگوں کو اللہ معاف کرتا ہے. تو جس کو رمضان ملا اسے بہت بڑی خیر ملی، جسے رمضان ملا اسے بڑی برکت ملی، جسے رمضان ملا اسے اللہ کی بڑی رحمت ملی. تو میرے عزیزو، اس کو غفلت میں نہ گزارنا. ابھی سے عزم کر لیں کہ انشاءاللہ رمضان کی تراویح بھی پوری پڑھیں گے، رمضان کا روزہ بھی رکھیں گے، رمضان میں صدقہ فطر بھی ادا کریں گے، زکوٰۃ ادا کرنے کا اہتمام کریں گے، قرآن کی تلاوت کریں گے، استغفار کریں گے، کلمہ طیبہ کی کثرت کریں گے. ایک مہینہ 11 مہینے گناہ کیے، 11 مہینے من مرضیاں کی، 1 مہینہ اللہ کو دے دو. یقین سے ممبر پر بیٹھ کے کہتا ہوں، اللہ 11 مہینوں کے گناہ جلا کے راکھ بنا دے گا، سارے ختم. میرے نبی نے فرمایا ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک جتنے مسلمان نے گناہ کیے ہوتے ہیں، اگر وہ رمضان کا روزہ رکھے، رمضان کو صحیح طریقے سے گزار لے، اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. کتنا بڑا انعام ہے، پورے سال کے گناہ معاف ہو رہے ہیں، اللہ بخشش فرما رہے ہیں، اللہ مغفرت کے وعدے فرما رہے ہیں. اس لیے مسلمانوں کی خدمت میں عرض ہے، ایمان والوں سے عرض ہے کہ اگر اللہ نے مال دے دیا ہے، حج کو فرض کر دیا ہے، حج کے لیے درخواستیں شروع ہیں، عزم کر لیں، اللہ کے گھر کی طرف سفر کریں گے. اور اللہ تعالیٰ نے ہر صاحب عقل مسلمان بالغ پر، تندرست پر رمضان کے روزے کو فرض فرمایا. ابھی سے عزم کر لیں کہ انشاءاللہ رمضان کے پورے روزے رکھیں گے. یقین کرو بڑا دل دکھتا ہے جب سمجھدار بندہ، جب سمجھدار انسان مسلمان سال کے بعد رمضان کا مہینہ آتا روزہ نہیں رکھتا. کبھی کہتا میرے سر میں درد ہے، کبھی کہتا مجھے یوں ہو جاتا ہے، کبھی کہتا میرا سانس پھولتا ہے. ایسے خود ساختہ بہانے شیطان نے بنا کر دیے کہ روزے سے روزہ چھڑوا دیا. کیوں ایسا کرتا ہے؟ جب اللہ اتنا بڑا انعام دینے کے لیے اعلان کر رہے ہیں تو مسلمان اس سے پیچھے کیوں ہے؟ تو مسلمان عزم کر لے، رمضان کے پورے روزے رکھیں گے، اور انشاءاللہ رمضان جب ختم ہوگا اللہ سب کی بخشش اور مغفرت کا اعلان آسمانوں سے کر دیں گے. اللہ مفتی صاحب کے YouTube چینلز کو سبسکرائب کیجئے اور ان کے تازہ بیانات کے ذریعے اپنی علمی، اصلاحی اور فکری آبیاری کرتے رہیں.